जिस्म से निकला उसको सफीना ने पी लिया और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे। अब मैं आता हूँ आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पेशाब की तरफ। ये मैंने तमीज इसलिए बांधी कि हम जो अपने जिस्म पर क्यास करते हैं कि जिस तरह हमारे जिस्म से निकली हुई चीजें बदबूदार होती हैं, शायद इस तरह आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जिस्म से भी निकली हुई चीजें होती हैं, और सुन के हम हैरान होते हैं कि कैसे हो सकता है। देखिए नसाई शरीफ में हदीस है, हदीस नंबर 32। हुकैमा बिन्त उमैमा अपनी वालदा उमैमा बिन्त रकीका से रिवायत करती हैं कि मेरी वालदा कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक लकड़ी का प्याला था, यबूल फीही, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसमें पेशाब फरमाते थे। यानी रात को आप आराम करने से पहले उसको चारपाई के नीचे रखवा लेते थे, और रात को किसी वक्त अगर पेशाब की हाजत हुई तो आप उसमें पेशाब करते थे। वयदउ तहत सरीर, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस प्याले को चारपाई के नीचे रखते थे। यहाँ इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह हदीस का एक हिस्सा लाए हैं कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जो प्याला था जिसमें आप पेशाब करते थे चारपाई के नीचे होता था। आप गौर करें, अगर हमारा बच्चा घर में पेशाब करता है तो पूरे कमरे में बू आती है, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुनिया के नफीस तरीन इंसान हैं। अगर आपके पेशाब से बू आती होती तो कभी भी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस प्याले को अपनी चारपाई के नीचे न रखवाते। और देखिए ये हदीस का टुकड़ा जो नसाई में हदीस नंबर 32 और सही हदीस है, और ये हदीस मुकम्मल जो है वो तबरानी में है। और इमाम हैसमी रहमतुल्लाह अलैह ने, जो इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद हैं, उन्होंने फरमाया ये हदीस, इस हदीस के तमाम रावी सिका हैं और ये हदीस सही है। इमाम हैसमी ने मजमू ज़वाइद में हदीस ली है 14014 पे, 14014 इस हदीस का नंबर है, और तबरानी में इसकी पूरी सनद जो मैं आपको बताऊंगा वो एक 527 नंबर हदीस है। इमाम हैसमी रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इस हदीस को मुकम्मल लिया है, और इमाम तबरानी ने इस हदीस को मुकम्मल लिया अपनी सनद के साथ। इमाम तबरानी ने इस हदीस को मुकम्मल तौर पर बयान किया है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इमाम हैसमी ने इस हदीस को कहा है कि इस हदीस में जितने भी रावी हैं वो सिका हैं। वो पढ़ के बताता हूँ। इमाम हैसमी कहते हैं कि हुकैमा बिन्त उमैमा अपनी वालदा से रिवायत करती हैं कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक प्याला था लकड़ी का, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसमें पेशाब फरमाते थे और उसको चारपाई के नीचे रखते थे। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उठे और फरमाया प्याला कहाँ है? घर वालों ने बताया कि बर्रा ने, जो उम्मे सलमा की खादमा है, उन्होंने जो इस प्याले में था वो सारा कुछ पी लिया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाया लक़द इहतज़रत मिनन नार बिहिदार, इसने एक जहन्नम की आग से हिसार बना लिया है। यानी उस प्याले से जो पेशाब पी लिया है अब ये जहन्नम से इसके लिए हिसार हो गया है। इमाम हैसमी कहते हैं रिजालहु, इस हदीस की जो सनद में जितने रिजाल है, रिजाल सही बुखारी के रिजाल इन तमाम सिका हैं। गैर अब्दुल्ला बिन अहमद बिन हम्बल व हुकैमा, फरमाते हैं अब्दुल्ला बिन अहमद जो इमाम अहमद बिन हम्बल के बेटे हैं, और हुकैमा ये बुखारी शरीफ के रिवायत में शामिल नहीं है लेकिन है दोनों सिका। फरमाया इसमें जो 6 रावी हैं उनमें से 4 जो है वो बुखारी शरीफ के जो रावी हैं उनमें से रावी हैं, और 2 जो रावी हैं वो भी सिका हैं, अब्दुल्ला बिन अहमद बिन हम्बल और हुकैमा। तो इमाम हैसमी ने कहा इसके तमाम रावी सिका हैं और ये हदीस सही है, और इसकी पूरी सनद जो है वो इमाम तबरानी ने बयान की है। वो मैं अभी आपको पढ़ के सुनाता हूँ, आपको लुत्फ आएगा कि किस तरह सहाबा कराम अलैहिर्रिदवान आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे, सहाबियात आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से किस तरह मोहब्बत फरमाती थी। इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब मुअज्जम अल-कबीर में हदीस नंबर 527 पर इस हदीस को लाए हैं। हदसना अब्दुल्लाह इब्न अहमद बिन हम्बल, हदसना यहया बिन मईन, हदसना हज्जाज बिन मोहम्मद अन इब्न जुरैज अन हुकैमा बिन्त उमैमा अन उम्मे रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़दहुम मिन ऐदान यबूल फीह व यदउ तहत सरीरिही, कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक लकड़ी का प्याला था जो चारपाई के नीचे रखते थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसमें पेशाब फरमाते थे। एक मरतबा आप उठे और उस प्याले को न पाया, फरमाया प्याला कहाँ है? तो घर वालों ने बताया कि इसको बर्रा ने पी लिया है। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया यकीनन उसने एक मजबूत हिसार के साथ अपने आप को दोज़ख से महफूज कर लिया। इमाम हैसमी फरमाते हैं इसके तमाम रावी सिका हैं जैसे मैंने आपको बताया। इन तमाम रावियों में कोई कबात नहीं है, कोई ज़ईफ नहीं है, तमाम के तमाम रावी सिका हैं। यानी ये बताना मकसूद किया है इमाम हैसमी ने कि ये हदीस बिल्कुल सही है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सहाबिया बर्रा ने
آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا پیشاب پی لیا تھا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا اس نے جہنم سے ایک حصار بنا لیا ہے۔ اسی طرح ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک روایت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رات کو جب اٹھتے تو اس پیالے میں پیشاب کرتے اور صبح آپ فرماتے اس کو انڈیل دو۔ ایک مرتبہ میں رات کو اٹھی اور اس میں سے میں نے پی لیا تو صبح آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا اس سے انڈیل دو، اور اس میں کچھ نہیں تھا۔ فرمایا یہ کدھر گیا؟ تو حضرت ام ایمن کہتی ہیں کہ میں نے عرض کیا رسول اللہ وہ میں نے پی لیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا اب تمہیں کوئی پیٹ کی بیماری نہیں لگے گی۔ اس حدیث کو روایت کیا ہے حافظ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں، اور اس کی پوری سند ہے اور اس کی تمام راوی جو وہ ثقہ ہیں، اور یہ صحیح حدیث ہے۔ حافظ ابن کثیر نے جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 26 پہ اس کو لیا ہے۔ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ جمع الوسائل شرح شفا میں لکھا ہے کہ یہ حدیث بالکل ٹھیک ہے۔ امام نووی میں شرح مہذب میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 234 پہ کہا کہ یہ واقعہ بالکل ٹھیک ہے۔ قاضی ایاز نے شفا میں القسم الاول باب الثانی میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 4 پر کہا کہ امام دار قطنی نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا ہے کہ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا پیشاب پی لیا تھا۔ فرماتی ہے رات کو میں اٹھی، مجھے پیاس لگی تھی، وہ پیالہ مجھے نظر آیا تو میں نے بے خیالی سے وہ پی لیا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اب تمہیں کوئی پیٹ کی بیماری نہیں لگے گی۔ مولانا مفتی اشرف القادری صاحب نے اس پر پوری ایک کتاب لکھی ہے شرب و بول رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ اس میں انہوں نے 19 احادیث جمع کی ہیں جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیشاب کے متعلق ہیں۔ اس میں صحیح بھی ہیں اور ضعیف بھی ہیں۔ آپ کو جب 2 حدیثیں بھی صحیح مل جائیں کسی واقعے پر تو یہ شاہد بن جاتی ہیں ضعیف حدیث کے لیے بھی۔ تو لوگ کیا کرتے ہیں کہ ضعیف حدیث کو لے لیتے ہیں اور صحیح حدیث کا انکار کر دیتے ہیں۔ مثلا پیشاب پینے کے بارے میں کچھ احادیث ضعیف بھی ہیں جس میں ابو مالک نخعی راوی ہیں، تو اس حدیث کو لے کے تمام واقعے کا انکار کر دیتے ہیں، حالانکہ صحیح واقعہ موجود ہے اور دوسری سندوں میں ضعیف روایات بھی ہیں۔ تو یہ کیا کرتے ہیں جو نہیں ماننے والے، وہ کیا کرتے ہیں ضعیف حدیث کو لے لیتے ہیں اور صحیح کا انکار کر دیتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ جو طریقہ کار یہ ہے کہ اگر ضعیف حدیث ہے اور اس کا شاہد مل جاتا ہے صحیح حدیث تو ضعیف بھی صحیح ہو جاتی ہے۔ تو وہ 19 حدیث ہیں ان 2-4 احادیث کی وجہ سے۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ واقعہ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لیا ہے اور اس کو پوری سند سے بیان کیا ہے۔ امام ابن عبد البر نے بھی لیا، اس کو پوری سند سے بیان کیا ہے۔ امام بیہقی کتاب سنن کبریٰ بیہقی میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 67 پہ انہوں نے لکھا ہے اس روایت کو اور فرمایا صحیح روایت ہے۔ امام ابن عبد البر الاستیاب میں اس کو لکھا ہے جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 251 میں، یہ طبع ہوئی ہے السعادہ مطبع سعادہ بجوار قاہرہ مصر سے چھپی جو عربی میں ہے۔ تو امام بیہقی نے بھی کہا یہ حدیث صحیح ہے، امام ابن عبد البر نے بھی کہا یہ حدیث صحیح، برہ والی حدیث کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے پیشاب پی لیا تھا۔ تو یہ واقعہ بالکل ٹھیک ہے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیشاب میں کوئی بو نہیں آتی تھی۔ مزید اگر آپ اس میں تحقیق کرنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، تو میرے اس نمبر پر واٹس ایپ نمبر پر آپ میسج کریں، میں آپ کو مفتی اشرف القادری صاحب کی وہ پوری کتاب سینڈ کروں گا، آپ کو تسلی ہو جائے گی کہ یہ واقعات بالکل ٹھیک ہیں۔